रब इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम, डॉक्टर सनिया बशीर हियर, कंसल्टेंट डायबिटोलॉजिस्ट एंड CEO ऑफ डायबिटीज़ टेलीकेयर। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सब खैर खैरियत से होंगे और यकीनन शुगर के साथ अपनी ज़िंदगी को बेहतर से बेहतरीन बना रहे होंगे। एक मसला हमारे सामने बहुत ज़्यादा रिपीटेडली आया, ख़ास तौर पे हमारे वो बुज़ुर्ग हज़रात या वो बड़ी उम्र के लोग, चाहे वो 50+ हों या 60 हों। इवन ये मसला हमें यंग एज में भी देखने में आया। और ये मसला क्या है, यूरिन पे यानी कि पेशाब पे कंट्रोल नहीं रहता, बगैर हाजत महसूस हुए पेशाब का निकल जाना या पेशाब का बार बार आना को तो हम यहाँ नहीं एक्चुअली डिस्कस करेंगे। हम बेसिकली उसके कंट्रोल ना होने को डिस्कस करेंगे, जिसे हम बेसिकली आम अल्फाज में मसाने की कमज़ोरी को जिक्र करते हैं। ये शुगर के मरीजों में क्यों होता है, इसके लिए क्या करना चाहिए, ऐसे कौन से 5 काम हैं जो आपको किसी के सामने शर्मिंदगी से बचा सकता है। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। जी हाँ, मैं एक ऐसे मसले की तरफ डिस्कस कर रही हूँ कि बहुत सारे मरीज़ अपने डॉक्टर्स को ये बताते हुए भी थोड़ी सी शर्मिंदगी महसूस करते हैं कि हम ये बात कैसे डिस्कस करें। बड़ा ज़रूरी है इन चीज़ों को डिस्कस करना, क्योंकि इसकी सबसे बड़ी वजह जो है वो शुगर का बढ़ावा रहना या शुगर का कंट्रोल में ना रहना या शुगर की वजह से न्यूरोपैथी का होना यानी कि नसों का मुतासर होना मसाने की कमज़ोरी का बाइस बन जाता है। इसके अलावा हमारे वो लोग जो कि इस वक्त मोटापे का शिकार हैं, वो भी मसाने की कमज़ोरी का बाइस बन सकती है वजह, जो कि मोटापा ख़ुद एक बहुत बड़ी जो है वो पेचीदगी का बाइस बना देती है। सवाल ये है कि हम वो 5 काम अपने मरीज़ों को क्या कहते हैं कि जिसके ज़रिए उनका मसाना जो है वो इस कमज़ोरी से बच सकता है। सबसे नंबर 1 जो है वो तो मैं अपने मरीज़ों को यही कहती हूँ कि खुदारा आप अपनी शुगर कंट्रोल करने पर फोकस करें, और शुगर को जितना आप कंट्रोल करेंगे आपका मसाना जो है वो बेहतर से बेहतरीन होता चला जाएगा। लेकिन हमारे पास ज़ाहिर है पुराने केसेस भी होते हैं, 20-25 साल की हिस्ट्री है और उम्र भी इतनी ज़्यादा हो गई है कि अब वो एक्सरसाइज वाला मामला या लाइफस्टाइल वाला मामला नहीं होता है। तो ऐसी सूरत हाल में फिर हम जो है वो कुछ वर्जिशें बताते हैं। बहुत कॉमन है, आप हर जगह पे आप इस वीडियो में ज़रा गौर से देखेंगे तो आपको साइड में कुछ तस्वीरें नज़र आ रही होंगी। एक एक्सरसाइज होती है जिसे कहते हैं कैगल एक्सरसाइज। ये बेसिकली हम आम अल्फाज में ये कहते हैं कि जब आप पेशाब करने के लिए बैठते हैं तो आपके जो निचले हिस्से के जो पट्टे होते हैं, अगर आप उनको थोड़ी देर के लिए भींच लीजिए, भींच के जब आप अपने पेशाब को रोक लेते हैं तो वो रोकने वाली जो कैफियत है, रुक नहीं रहा। एक बात गौर से सुनिएगा कि रुक नहीं रहा क्योंकि आपकी शुगर बढ़ी हुई है, नसें मुतासिर हो गई हैं। लेकिन पहले आपने और करना है कि वो पट्टे कौन से हैं जिनको मैं भींच लेता हूँ या भींच लेती हूँ तो पेशाब जो है वो उस वक्त पास होते होते रुक जाता है। रुक नहीं रहा, लेकिन आपने उन पट्टों पर गौर करना है। करना क्या है कि उन पट्टों को दिन में कई दफ़ा आपने उनको भींचने की प्रैक्टिस करनी है। आप इसको जो है उस पट्टों को बैठे बैठे भी कर सकते हैं, लेटे लेटे भी कर सकते हैं आप ये एक्सरसाइज। और मैं आपको बता रही हूँ, आप उस वक्त भी कर सकते हैं। आपने उन पट्टों को अंदर की तरफ भींच लेना है, टाइट कर लेना है, ताकि आपके ये पट्टे कमज़ोरी से बच सकें और उनमें मजबूती आ सके। ये एक बहुत वक्त लगता है इन चीज़ों में, लेकिन ये एक बेहतरीन वर्जिश है जो कि मसाने को कमज़ोरी से बचाती है, उसको ताकत देती है और पट्टों को कमज़ोर होने से बचाती है। ये तो हो गई दूसरी बात जो कि हमने कर ली कि हम किस तरीके से। तीसरा काम क्या है? तीसरा ये है कि आपने अपने मसाने, देखिए ये सारा काम जो है ना मेहनत का है। अब अगर तो आप अगर वो उस ओल्ड एज क्राइटेरिया में हैं या आपके साथ वो लोग जिनकी आप मुझे अगर सुन रहे हैं अपने फादर के लिए, मदर के लिए, ग्रैंड पेरेंट्स के लिए या फैमिली में किसी भी बुजुर्ग के लिए अगर आप मुझे सुन रहे हैं तो डेफिनेटली आप उन्हें ये सारी चीज़ें अगर नहीं करवा सकते। लेकिन अगर वो अलर्ट हैं, मेंटली एक्टिव हैं, फिजिकली एक्टिव हैं तो आप उन्हें ये सारे काम करवा सकते हैं। क्योंकि जो तीसरा काम है वो और ज़्यादा मेहनत तलब है। वो ये है कि आपने अपने मसाने के खाली होने के टाइम को नोट करना है। क्योंकि आपको पता है कि भाई अगर आपने एक दफ़ा पेशाब कर लिया तो आप उसके बाद बहुत देर तक आप जो है वो वॉशरूम नहीं जा रहे हैं और फिर अचानक पता चलता है कि यूरिन जो है वो तो वॉशरूम जाने से पहले ही निकल गया। ठीक है, थोड़ी सी कुछ बातें ऐसी हैं जो शायद बोलते हुए थोड़ी सी
محسوس ہوتا ہے کہ بندہ اس طرح کی باتیں کیسے کرے، لیکن یہ ہمارے مریضوں کے ساتھ ہوتا ہے. یقین کریں مریضوں کے ساتھ یہ چیز ہو رہی ہے اور اس کو ڈسکس نہیں کیا جاتا. تو آپ نے اپنے مثانے کو ٹرین کرنا ہے کہ ہر 2 گھنٹے کے بعد آپ نے جا کے پاس کر کے آ جانا ہے، تاکہ آپ اتنا فل ہو جائے بلیڈر کہ مثانہ اتنا فل ہو جائے کہ اس کے اندر برداشت کم ہو جائے. تو آپ نے اس کو ایک نیا ٹائم دینا ہے. آپ کو پہلے پتا ہے کہ آپ دن میں 3 دفعہ 4 دفعہ واش روم جاتے تھے، اب آپ 8 دفعہ چلے جائیں، 9 دفعہ چلے جائیں، گھڑی سے چلے جائیں کہ میں نے اب 1 گھنٹہ ہو گیا، میں واش روم جا کے ہو کے آتا ہوں، تاکہ میرا مثانہ جو ہے وہ اس کیفیت میں نہ پہنچ جائے. ٹھیک ہے، کیونکہ آپ کو پتہ تو نہیں چل رہا کہ آپ مثانہ جب بھرے گا اور پھر آپ کو احساس ہوگا، وہ چیز تو نہیں ہو رہی ہے نا. تو آپ نے ہر گھنٹے 2 گھنٹے کے بعد آپ نے واش روم کا چکر لگا کے اور اپنی یورین سے فارغ ہو جائے. تو یہ بیسیکلی تیسرا طریقہ ہوتا ہے. چوتھا طریقہ ان لوگوں کے لیے ہے کہ جو یورین پاس کر کے تو آ گئے ہیں، جیسے ہی آتے دوبارہ خیال آ جاتا ہے، یا ایسا لگتا ہے کہ مثانہ پورا خالی نہیں ہوا. یہ بھی ہے کیفیت ہے، تو پلیز مجھے کمنٹ کریں. یہاں آپ کو کوئی نہیں جانتا، یہاں میں آپ لوگوں کے لیے جو ہے وہ باتیں کر رہی ہوں تاکہ جو بھی مجھے سن رہا ہے XYZ وہ اس بات کو سمجھے. تو کیا طریقہ ہے کہ وہ لوگ جن کا مثانہ پراپر طریقے سے خالی نہیں ہوتا اور پیشاب کرنے کے بعد بھی ان کو ایک احساس سے وہ کہتے ہیں نا اطمینان نہیں ہوتا، تو ان لوگوں کے لیے کیا ہے کہ آپ نے یورین پاس کرنے کے بعد تھوڑی دیر کے لیے وہیں بیٹھے رہنا ہے، اپنی باڈی کو تھوڑا سا موو کر لیں. بالکل ایسے ہی مثال نہیں دینی چاہیے، لیکن میں آپ کو صرف سمجھانے کے لیے مثال دے رہی ہوں کہ جیسے ہم کسی ٹینک میں، ہمارے گھر میں کولر ہوتے ہیں یا ڈسپینسر ہوتا ہے یا ٹنکی ہوتی ہے، تو جب آخری کا پانی رہ جاتا ہے تو ہم کس طریقے سے ٹنکی کو آگے کرتے ہیں. بالکل اسی طریقے سے خود تھوڑا سا جھک کے اپنے بلیڈر، اپنے مثانے کو خالی کریں. ہاتھ نہیں استعمال کرنا، آپ نے محسوس کرنا ہے کہ جو آپ کے مثانے کے اندر جو، یہ بھی دیکھیں یہ سائنٹیفک ایویڈنس ہے، یہ میں نہیں کہہ رہی ہوں، یہ وہ طریقہ کار ہیں جو سائنٹیفکلی ریسرچ پروون ہیں کہ آپ اسے کہتے ہیں ہم ڈبل وائڈنگ. ڈبل وائڈنگ، ایک دفعہ آپ نے اپنی حاجت کے مطابق یورین پاس کر لیا، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ ابھی وہ پورا خالی نہیں ہوا، تو آپ تھوڑی دیر وہیں بیٹھ کے اپنی باڈی کو تھوڑا سا موو کر کے نیچے کی طرف موو ہو جائے، سامنے کی طرف جھک جائیں اور آپ اپنا مثانہ مکمل طور پہ خالی کر لیجئے. تو یہ ایک بہت بڑا جو ہے وہ رول پلے کرے گی آپ کے مثانے کی کمزوری کو دور کرنے میں. لاسٹ جو ہے ان تمام کھانے پینے کی اشیاؤں سے بچنا ہے جو کہ بہت زیادہ آپ کے مثانے کو اریٹیٹ کرتی ہے. خاص طور پہ آپ کافی کا استعمال، بیسیکلی وہ تمام کھانے کے اجزاء ہوتے ہیں جس سے پیشاب بار بار آتا ہے. کیفین والی چیزیں نہ لیں، کافی کا استعمال کم کر دیں، چائے کا استعمال کم کر دیں. وہ لوگ جو کہ آرٹیفیشل سویٹنر استعمال کرتے ہیں، سکرال، کینڈرل، یہ والی چیزیں استعمال کرتے ہیں، آپ ان چیزوں کا استعمال ترک کر دیجئے، کیونکہ یہ ایک بلیڈر اریٹنٹ ہے، پرووڈ بلیڈر اریٹنٹ ہے، یعنی کہ مثانے کو تنگ کرتا ہے. یہ عام الفاظ میں یہ وہ کھانے کے اجزاء ہیں جو کہ آپ کے مثانے کو تنگ کرتے ہیں. تو آپ ان چیزوں کو بند کر دیجئے، آپ کا مثانہ بہتر ہو جائے. تو آئی ہوپ کہ یہ ویڈیو آپ لوگوں کے لیے کارآمد ثابت ہوگی. اگر آپ کو ذرا سا بھی لگتا ہے کہ اس ویڈیو نے آپ کے لیے سوچ کی نئی راہ کھول دی، مجھے ضرور کمنٹ کیجیے گا اور اپنا بہت خیال رکھیے گا. اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس مسئلے کے حوالے سے آپ بات کریں، نیچے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر کانٹیکٹ کر کے آپ اپنی اپائنٹمنٹ سلاٹ بک کر سکتے ہیں. خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.